बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोल्ड और सिल्वर हमेशा से लोगों की मोहब्बतों और चाहतों का मरकज़ रहा है और लोग इसमें ट्रेड करके नफ़ा हासिल करना चाहते हैं। ख़ास तौर पर आजकल देखें मार्केट गोल्ड की बड़ी हाई हुई हुई है, तो इसमें इंटरनेशनली बड़ी हाइप क्रिएट हुई हुई है और बहुत ट्रेडिंग हो रही है। तो इस पर पूरी एक इंडस्ट्री है जिसको हम बुलियन एक्सचेंज कहते हैं। यानी बुलियन असल में कहते हैं कीमती धात को। तो सोना चांदी की जो एक्सचेंजेस हो रही हैं, जो ट्रेड हो रही है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे, उस पे हमने कहा कि कुछ सवालात आ रहे हैं, तो एक मुस्तकिल एक वीडियो रिकॉर्ड करा दें, जिसमें यकीनन एक मुख्तसर वीडियो के अंदर सारी जो इंटरनेशनल सूरतें हैं उनको बयान करना और उनकी शरई हैसियत को एक्सप्लेन करना मुश्किल है। लेकिन जो मशहूर इसकी जो सूरतें हैं वो हम देख लेते हैं। 3 तरह से गोल्ड जो है ना बहुत ज़्यादा ट्रेड हो रहा है। एक तो इसकी डिजिटल ट्रेडिंग है कि कुछ प्लेटफ़ॉर्म्स हैं जैसे सीएफडी है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जहाँ पर जो है ना आप एक गोल्ड की अमाउंट को लॉक करते हैं, आप पेमेंट करते हैं और उसके बाद फ्यूचर की जो डेट होती है उसमें जो भी प्राइस का डिफरेंस आता है वो आप अदा करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपने 1000 पॉन्ड्स की आज एक गोल्ड प्राइस एक लॉक की गोल्ड की अमाउंट, और अगर ये फौरी है तो उसमें आज देखेंगे कि ये रात को तक जो है वो गोल्ड की प्राइस गिर गई है तो आपको मज़ीद देने पड़ेंगे, और अगर बढ़ गई है तो आपको मज़ीद नफ़ा मिल जाएगा। दूसरी सूरत होती है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स के। आपने जो प्राइस लॉक की 1000 पॉन्ड जो आपने लॉक की है, तो आपने कोई डेट सेट की आज से 5 दिन बाद, आज से 10 दिन बाद, तो उस दिन अगर प्राइस बढ़ गई तो आपको नफ़ा मिल जाएगा और अगर गिर गई तो आपको देना पड़ेगा। यानी इसको हम कहते हैं सीएफडी। इस पर हमने मुस्तकिल एक वीडियो रिकॉर्ड की है, कॉन्ट्रैक्ट फॉर डिफरेंस। यानी यहाँ पर ओनरशिप हासिल करना मकसूद नहीं होता, गोल्ड खरीदना मकसूद नहीं है, बल्कि गोल्ड की प्राइसिंग जो है उस पर डिफरेंस पे कमाना मकसूद है। तो इस पर तो हम सीएफडी में बता चुके हैं कि ये तरीका बिल्कुल नाजायज़ है, क्योंकि अव्वल तो बात है कि फ्यूचर सेल अलाउ नहीं है, और दूसरी बात कि कोई चीज़ ओनरशिप में हासिल किए बगैर, कब्ज़ा हासिल किए बगैर उसको आगे बेचना तो बिल्कुल जायज़ नहीं है। और ख़ास तौर पे जब गोल्ड का मामला आ जाए, सिल्वर, तो अगर इसमें एक तरफ करेंसी है और एक तरफ गोल्ड और सिल्वर है, तो इसमें शरई हुक्म ये है कि एक तरफ कब्ज़ा ज़रूरी है। यानी दोनों डेट ना हो, बल्कि एक तरफ का कब्ज़ा हासिल हो जाए, चाहे करेंसी पे कब्ज़ा हासिल हो जाए या गोल्ड एंड सिल्वर पे कब्ज़ा हासिल हो जाए। अगर दोनों तरफ उधार है और कोई भी अभी फौरी अवेलेबल नहीं है, तो ये बिल्कुल नाजायज़। और हदीस शरीफ में बैउल काली बिल काली, यानी उधार की ममानियत पर बहुत सख्त वईद आई है। दूसरी इसके अंदर मसला ये है कि फ्यूचर की सेल हो रही है जो कि शरन जायज़ नहीं है। तो ये मामला, तो पहली सूरत हमने कहा कि फ्यूचर के ट्रेड गोल्ड के या जो है ना गोल्ड की जो है सीएफडी बिल्कुल नाजायज़ है। दूसरी सूरत जो राइज है वो है गोल्ड के फंड्स, जैसे कि हमारे पाकिस्तान में भी अल मीज़ान का गोल्ड फंड है और इसी तरह दूसरे ममालिक में भी गोल्ड फंड मौजूद है। यानी वो एसेट मैनेजमेंट की क्लास है जिसके अंदर आप जो है ना अपने पैसे इन्वेस्ट करते हैं और एसेट मैनेजर आपके पैसों से गोल्ड रिलेटेड कम्युनिटी एक्सचेंज में कोई एक्टिविटी करता है और कुछ हिस्सा वो सेफर साइड पे कैश या नियर कैश इंस्ट्रूमेंट में भी लगा देते हैं। तो इसमें देखा जाएगा कि अगर ये जो 70% 80% जो ट्रेडिंग आपकी हो रही है, जैसे अल मीज़ान की 70% जो ट्रेडिंग उन्होंने डिस्क्लोज की है वो पीमेक्स में गोल्ड रिलेटेड कमोडिटीज़ पे वो ट्रेड कर रहे हैं। तो चूंकि वो शरिया कंप्लाइंट है और शरिया बोर्ड के तहत काम कर रहा है और वो पीमेक्स के ऐसे कम्युनिटीज़ में ऐसी ट्रेड में लगा रहा है जिसमें शरई अहकामात की लिहाज रखा जा रहा है, तो ये इस तरह के गोल्ड फंड हासिल करना और उसमें इन्वेस्ट करना और उससे नफ़ा कमाना जायज़ है। लेकिन अगर कोई और गोल्ड फंड है जो कि शरिया बोर्ड की निगरानी में काम नहीं कर रहा, तो चूंकि इसमें बहुत ज़्यादा एहतमाल है, बल्कि इसमें बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो कम्युनिटीज़ जो है वो सही तरह शरई उसूलों के मुताबिक ट्रेड नहीं हो रही होगी और गोल्ड के अहकामात का ख्याल नहीं रखा जा रहा होगा, तो इस तरह के गोल्ड फंड में इन्वेस्ट करना जायज़ नहीं होगा। तीसरी सूरत है गोल्ड ईटीएफ्स की। यानी वो भी एक्सचेंज ट्रेड होते हैं फंड जो मुख्तलिफ गोल्ड के रिलेटेड यूनिट्स में, बॉन्ड्स में और गोल्ड रिलेटेड एक्टिविटीज़ में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं और कुछ वो स्टॉक एक्सचेंज में भी सरमायाकारी कर रहे होते हैं। इनका भी हुक्म भी गोल्ड फंड वाला है कि अगर ये शरिया की निगरानी में गोल्ड ईटीएफ काम कर रहे हैं, कुछ इस्लामिक मालिक में इस्लामिक गोल्ड फंड गोल्ड ईटीएफ मौजूद भी है, तो इनमें इन्वेस्ट किया जा सकता है, लेकिन दूसरों में इन्वेस्ट नहीं किया जा सकता। तीसरी जो असल बात आती है जो बहुत ज़्यादा बात चली, वो है गोल्ड की डिजिटल ट्रेडिंग में। और वो ट्रेडिंग में बहुत से लोग ये सवाल कर रहे हैं कि क्या अगर हम फ्यूचर का ट्रेड ना करें, हम ओरिजिनली ओनरशिप हासिल करना चाहें, और कुछ ऐसे पाकिस्तान में भी और इंटरनेशनल प्लेयर्स आ गए हैं जो कहते हैं कि आप पैसे हमें दें
اس میں ہم آپ کی طرف سے ریئل گولڈ خریدیں گے. ایون اگر آپ کو اس کی ڈیلیوری حاصل کرنی ہے تو کچھ چارجز پر ہم اس کو ڈیلیوری بھی آپ کو دے دیں گے, اور وہ ہم اسٹور کریں گے. 3 سال کی نارملی مدت ہوتی ہے, اور اس دوران اس کی قیمت بڑھ جائے گی تو آپ اس کو بیچ کے نکل بھی سکتے ہیں. تو یہاں پر ایک اہم سوال آ رہا ہے, کیونکہ یہ شریعہ کے قریب قریب ہے. تو یہاں پر اگر ہم 2 چیزوں کا خیال رکھ لیں کہ اگر واقعتاً گولڈ لیا جائے, یعنی صرف سی ایف ڈی نہ ہو بلکہ واقعتاً گولڈ آپ کے پیسوں سے خریدا جائے اور آپ کو اس کی اونرشپ حاصل ہو جائے. اب اس کی اونرشپ میں ضروری نہیں کہ آپ خود جا کے خریدیں, آپ جو اب پلیٹ فارم ہے وہ آپ کا وکیل بن کر کسی بھی جگہ سے آپ کی طرف سے گولڈ خرید لے, اور پھر اس کے بعد آپ کو قبضہ بھی حاصل ہو جائے. قبضہ کیسے حاصل ہوگا اس کے بارے میں دیکھیں, یہ تفصیل ہے کہ قبضہ ہر چیز کا اس کی مناسبت سے ہوتا ہے. ایک قبضہ تو یہ ہے کہ میں نے اس چیز کو اپنی ہاتھ میں لے لیا اور یہ میرے قبضے میں آ گیا, اس کو ہم کہتے ہیں فزیکل قبضہ. لیکن ایک قبضہ ہوتا ہے جس کو ہم کنسٹرکٹیو کہتے ہیں, یعنی اگر میں نے کوئی یہ مائک خریدا ہے اور ایک دکان سے خریدا ہے, اس دکان پر اس طرح کے 1000 مائک ہیں, لیکن انہوں نے اس دکان پر اس مائک کے اوپر ایک میری نمبرنگ کر دی ہے, میرا نام لکھ دیا اور میرے اس مائک کو ایک الگ جگہ پہ کر دیا اور مجھے ایکسیس دے دیا ہے کہ آپ آ کر یہ مائک جب چاہیں ہمارے ویئر ہاؤس سے لے سکتے ہیں, ہم نے اس کا ایک سیریل نمبر آپ کو الوکیٹ کر دیا ہے. تو اس کو ہم کہیں گے قبضہ میرا آ گیا, یعنی میرا رسک آ گیا ہے. تو یہاں گولڈ میں بھی یہ ہو سکتا ہے, اور ہم ایک پلیٹ فارم پہ یہ سجیسٹ بھی کر رہے ہیں کہ گولڈ میں سیگریگیشن ہو جائے. یعنی اب جو ہے نا وہ سیل بار ہوتی ہیں گولڈ کی, منٹ بار ہوتی ہیں جن کے اندر آپ سیریل نمبر لکھا ہوتا ہے. تو اگر وہ سیریل نمبر والی سیل بار لے لے اور اس میں جو سیریل نمبر ہے وہ کسٹمر کو الاٹ کر دیں, تو سیگریگیشن ہو گئی کہ آپ کا یعنی وسیع کا یہ سیریل نمبر والا گولڈ ہے اور احمد کا یہ سیریل نمبر والا گولڈ ہے. تو یہاں پر جو سیگریگیشن ہو گئی ہے تو اس تخلیق کی وجہ سے آپ کا قبضہ آ گیا. اب جب آپ اس کے آپ مالک بھی بن گئے, آپ کا قبضہ بھی آ گیا, تو آپ اس کو آگے ٹریڈ کر سکتے ہیں. لیکن جب آپ ٹریڈ کریں گے تو یہی سیریل نمبر والا گولڈ بار دوسرے کو ایلوکیٹ ہو جائے گا, اور یہ جو پلیٹ فارم کا اونر ہے وہ اس کی جو ہے وہ ٹیگنگ کو اور اس کی سیگریگیشن کو مینٹین کرے گا کہ میرا والا گولڈ کسی اور کے پاس نہ چلے جائے اور کسی اور کا گولڈ میرے اس میں ایلوکیٹ نہ ہو جائے. تو اگر یہاں پر پراپر سیگریگیشن ہو جائے, قبضے کے شرعی احکامات پہ پائے جائے. اور ایک بہت اہم بات یہ ہے کہ بہت سے عرب علماء یہ جو کرنسی کے ساتھ گولڈ کا ایکسچینج ہے اس کو بیع و صرف کہتے ہیں, یعنی کہتے ہیں دونوں طرف قبضہ ضروری ہے. تو اس کو احتیاط کرنے کے لیے ہم یہ بھی سجیسٹ کرتے ہیں کہ اگر اس کو T+0 پہ کیا جائے, یعنی فوری طور پر گولڈ کی پوزیشن حاصل ہو جائے. ایسا نہ ہو کہ 2 دن بعد 3 دن بعد گولڈ کی پوزیشن حاصل ہو, بلکہ جیسے ہی ہم نے اسپاٹ پیمنٹ کی ہے اسی طرح اسپاٹ جو ہے گولڈ ہمیں حاصل ہو جائے. تو اس کو ہم بیع و صرف کی شرائط بھی پوری ہو جائیں گی. اور یہ اس لیے بھی سمجھنا ضروری ہے کہ بہت سی جگہوں پر کرنسی کے ایکسچینج میں گولڈ کی ٹریڈ نہیں ہوتی ہے, بلکہ گولڈ کی گولڈ سے ہو رہی ہوتی ہے, سلور کی سلور سے ہو رہی ہوتی ہے, جیسے فوریکس میں ہوتا ہے. تو وہاں تو بیع و صرف ہے, اور بیع و صرف کہتے ہیں کہ وہ بیع جس کے اندر دونوں طرف کا پوزیشن فوری آنا ضروری ہے. تو اس لیے وہاں پر یہ بہت ضروری ہوگا کہ T+0 کے طور پر دونوں جگہوں پہ پوزیشن آئے, اور پوزیشن کی ہم صورت بیان کر چکے ہیں. یا تو فزیکل آ جائے, فزیکل کی ایک صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو پلیٹ فارم ہے وہ آپ کا وکیل بن جائے, اور دوسری صورت ہے کہ سیگریگیشن ہو جائے, تخلیہ آ جائے کہ آپ کا گولڈ الگ سے ایلوکیٹ ہو جائے اور دوسرے کا گولڈ الگ سے ایلوکیٹ ہو جائے. تو اس صورت کے اندر قبضہ آئے گا. لیکن چونکہ اگر گولڈ کی گولڈ سے یا سلور سے ہو رہی ہے تو بیع و صرف کی ایک اور شرط بھی ہوتی ہے کہ تماثل بھی ضروری ہے, یعنی ایکول اماؤنٹ ہو. اگر گولڈ سے ہو رہا ہے تو وہ ایکول اماؤنٹ ہو, اور اگر جو ہے وہ گولڈ کا گولڈ سے نہیں ہو رہا بلکہ کرنسی سے ہو رہا ہے تو پھر ایکول اماؤنٹ ہونا ضروری نہیں ہوگا, اور بلکہ اس میں جو ہے وہ جو بھی پرائسنگ اس دن کی طے ہوگی اس دن کے لحاظ سے ایکسچینج ہو سکتا ہے. تو بہرحال اگر شرعی اسکالرز کے تحت اور شریعہ کمپلائنٹ وے میں گولڈ کی ٹریڈنگ کی جائے تو فیوچر کی ٹریڈ پاسبل نہیں ہے, CFD پاسبل نہیں ہے, لیکن گولڈ فنڈز شرعاً پاسبل ہو سکتے ہیں. اور گولڈ کی ڈیجیٹل پلیٹ فارم جیسے گوگل پہ یا ہم پے ٹی ایم پہ یا اور جگہ اس طرح کے اور بھی پلیٹ فارم ہیں جن پہ گولڈ کی ڈیجیٹل ٹریڈنگ ہوتی ہے, وہ شریعہ کمپلائنٹ ہو سکتے ہیں. اور ETF بھی شریعہ کمپلائنٹ ہو سکتے ہیں. اور اگر ہم دیکھا جائے تو فزیکل ٹریڈ تو بہت آسانی سے شریعہ کمپلائنٹ ہو سکتی ہے. تو آپ جہاں پر بھی گولڈ کی انویسٹ کر رہے ہو بس وہاں پر یہ خیال رکھیں کہ وہاں پر شریعہ کمپلائنس کا نظام ہو اور شریعہ سرٹیفکیٹ اویلیبل ہو, مستند علماء کرام کی زیر نگرانی ہو, تو آپ وہاں پر گولڈ میں انویسٹ کر کے اپنی دنیا آخرت بہتر کر سکتے ہیں.